देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब इस्तकबाल, पावर न्यूज़ भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नज़र डालते हैं 23 अप्रैल 2026 की अहम खबरों पर। साबिका वजीर सबीता इंदिरा रेड्डी का वजीर आला रेवंत रेड्डी को खत। बीआरएस पार्टी की साबिका वजीर सबीता इंदिरा रेड्डी ने तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी को खत लिखा है। उस खत में उन्होंने वजीर आला पर जोर दिया है कि वो बदनिंगपेट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में हुई बदउनवानी की मुकम्मल तहकीकात कराएं। उन्होंने अपील की है कि बदउनवानी के उन मामलात की मुकम्मल तहकीकात कराई जाए और ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। उस खत के ज़रिए सबीता इंदिरा रेड्डी ने कॉरपोरेशन में होने वाली बेकायदगियों को सामने लाने की कोशिश की है। हुकूमत वजीर मोहम्मद अजहरुद्दीन के ओहदे पर मखमसे का शिकार। हुकूमत वजीर मोहम्मद अजहरुद्दीन के ओहदे पर मखमसे का शिकार है। सुप्रीम कोर्ट ने एमएलसी की तकर्री पर गवर्नर को कल 22 जुलाई तक का वक्त दिया। चूँकि 6 माह की मुद्दत इस माह की 30 तारीख को ख़त्म हो रही है, मोहम्मद अजहरुद्दीन को उस वक्त तक दोनों ऐवानों में से किसी एक का रुकन बन जाना चाहिए। बसूरत दिगर वो अपना वज़ारती ओहदा खो देंगे। दूसरे दिन वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने गवर्नर से मुलाकात की। केस चूँकि सुप्रीम कोर्ट में है, इसलिए वो कानूनी मशवरे के बाद ही अगला फैसला करेंगे। अगर 30 अप्रैल तक उसे हल नहीं किया गया तो ये सवालिया निशान है कि वज़ीर आला क्या करेंगे। तेलंगाना काबीना का इजलास जारी। तेलंगाना काबीना की मीटिंग वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की सदारत में सेक्रेटेरिएट में जारी है। काबीना आज से पहर 3 बजे शुरू होने वाली इस मीटिंग में रियासत की ताज़ा तरीन पेशरफ्त और कई अहम उमूर पर तबादला ख्याल कर रही है। समझा जाता है कि कालेश्वरम पर हाई कोर्ट के फैसले, आरटीसी कारकुनों की हड़ताल और हुकूमत के साथ इंज़माम पर तबादला ख्याल किया जा रहा है। बताया जाता है कि एमपीटीसी और जेडपीटीसी इंतखाबात और इंदिरम्मा बीमा स्कीम के निफाज जैसे अहम मसाइल पर तबादला ख्याल किया जा रहा है। तेलंगाना में जॉब मेला, टीजीपीएससी का माहाना नोटिफिकेशन। टीजीपीएससी के अहदेदारों ने तेलंगाना में सरकारी मुलाजिमतों को भरने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ कर दी हैं। उन्होंने अब से हर माह एक नोटिफिकेशन जारी करने का फ़ैसला किया है। महकमे ख़जाना की मंजूरी से 2500 आसामियाँ पुर की जाएंगी। मुख्तलिफ़ किस्म की मुलाजिमतों जैसे टाउन प्लानिंग, आलूदगी कंट्रोल बोर्ड, ज़राअत, डिप्टी ईओ के लिए नोटिफिकेशन जारी किए जाएंगे। कुछ पोस्टों के लिए नोटिफिकेशन पहले ही जारी हो चुके हैं, बाकी के लिए प्लान बनाया जा रहा है। पीसीबी असिस्टेंट साइंटिस्ट की आसामियों के लिए दरखास्तें रवा माह की 27 तारीख से शुरू होंगी। बोधन में खुद गिनती प्रोग्राम के बारे में बेदारी। सब कलेक्टर बोधन विकास महातू, तहसीलदार विट्ठल और दीगर अहदेदारों ने बोधन टाउन में लायंस क्लब मीटिंग बिल्डिंग में खुद गिनती प्रोग्राम के बारे में बेदारी पैदा की। ये प्रोग्राम 26 अप्रैल से 10 मई 2026 तक चलाया जाएगा। अहदेदारों ने बताया कि खुद गिनती के ज़रिए डेटा इकट्ठा करना तेज़तर होगा और दुरुस्तगी में इजाफा होगा। बोधन में आरटीसी मजदूरों की हड़ताल दूसरे दिन में दाखिल। आरटीसी जेएसी की हड़ताल दूसरे दिन में दाखिल हो गई है। बोधन डिपो के सामने मजदूरों ने एहतजाज किया। जेएसी रहनुमाओं ने वाज़े किया कि
جب تک مسائل حل نہیں ہوتے وہ ہڑتال ختم نہیں کریں گے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ RTC کو حکومت میں ضم کیا جائے اور کام کا بوجھ کم کیا جائے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر حکومت نے کوئی جواب نہ دیا تو وہ احتجاج کو تیز کریں گے۔ بسیں بند ہونے سے مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کامریڈ پوٹو رنگا راؤ کے خلاف NIA کیس CPI-ML نے سخت اعتراض کیا۔ CPI-ML ماس لائن بودھن ڈویژن کے سیکرٹری B ملیش نے کامریڈ پوٹو رنگا راؤ کے خلاف NIA کیس کے اندراج اور ان کی تحقیقات کی سختی سے مخالفت کی۔ آج سالورا منڈل مرکز میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے الزام لگایا کہ مرکز عوامی مسائل کے لیے لڑنے والوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے اس طرح کے جھوٹے مقدمے درج کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کسی کو مزدور دشمن اور عوام دشمن پالیسیوں کی مخالفت سے روکنے کی سازش ہے اور انتباہ دیا کہ مرکز اپنے نظریات کو ترک کر دے بصورت دیگر بڑے پیمانے پر جدوجہد ناگزیر ہوگی۔ اس اجلاس میں قائدین اور کارکنوں نے شرکت کی۔ بودھن میں ٹریکٹر کی زد میں آ کر ایک نوجوان شدید زخمی۔ پوٹولوری کرشنا پرساد نامی نوجوان جو نظام آباد ضلع کے بودھن منڈل کے ناگن پلی ایکس روڈ پر کھیت کا کام ختم کرنے کے بعد سو رہا تھا، نامعلوم شخص کے چلائے گئے ٹریکٹر کی زد میں آ گیا۔ حادثے میں کرشنا پرساد کی دائیں ٹانگ ٹوٹ گئی۔ اطلاع ملتے ہی بودھن ایمبولینس 108 کے اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور متاثرہ کو بودھن ضلع اسپتال منتقل کیا۔ اس واقعے نے مقامی طور پر ہلچل مچا دی ہے۔ غیر معیاری آئس کریم فروخت کرنے پر 5000 روپے جرمانہ، گاؤں والوں کا انتباہ۔ گاؤں والوں اور سرپنچ ادے بھاسکر نے خبردار کیا ہے کہ اگر نظام آباد ضلع کے پوتنگل ہنگیرگا گاؤں میں غیر معیاری آئس کریم فروخت کی گئی تو ان پر 5000 روپے کا جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ باہر سے لائی جانے والی ناقص کوالٹی کی رنگین اور کیمیکل سے بھری آئس کریمیں بچوں کو بیمار کر رہی ہیں، اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ غیر معیاری چپس اور جنک فوڈز پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس مقصد کے لیے گاؤں میں ایک فلیکسی لگا دی گئی ہے۔ بودھن ریلوے اسٹیشن پر DRM کا معائنہ۔ حیدرآباد کے DRM سنتوش کمار ورما نے آج بودھن ریلوے اسٹیشن کا معائنہ کیا۔ انہوں نے مسافروں کی سہولیات، حفاظتی پہلوؤں اور گڈس یارڈ کے کام کاج کا جائزہ لیا اور متعدد ہدایات جاری کی۔ انہوں نے عہدیداروں کو مشورہ دیا کہ وہ انفراسٹرکچر کی ترقی اور مال برداری کی بہتری کے لیے اقدامات کریں۔ بودھن میں الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔